समेट लो, बरस रहा है देख लो, ये नूर इल्म और इश्क का, न खाली हाथ तुम रहो। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, व अला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, वअला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, सिलसिला ज़हनी आजमाइश लिए एक बार फिर हाजिर हैं। सुभान अल्लाह। आज मदनी चैनल के नाजरीन हम तलाश करने जा रहे हैं एक ऐसी टीम को, 15वीं टीम को, जो हमारे ज़हनी आजमाई सीजन 8 के प्री क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई करने जा रही है। आज मुकाबला है दो शहरों के दरमियान। आज मुकाबला है कश्मीर की टीम और हमारे बहुत ही प्यारे सूबे बलोचिस्तान के एक बहुत प्यारे शहर डेरा अल-हयार के दरमियान। माशाअल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन, अच्छी अच्छी नियतों के साथ हमारे साथ शामिल रहिए। बल्कि यहाँ हम एक और मशवरा दिया करते हैं कि बन पड़े तो यहाँ पूछे जाने वाले सवालों जवाबात को आप तहरीर करते जाएं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल सिलसिले के आखिर में ढेरों ढेर इल्म दीन का खजाना आपके हाथों में होगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। और आज मदनी चैनल के नाजरीन, आप क्या सोच रहे हैं? आज कौन सी टीम आगे बढ़ने जा रही है? 15वीं टीम प्री क्वार्टर फाइनल ज़हनी आजमाइश सीजन 8 के लिए कौन सी टीम मुंतखब होने जा रही है? डेरा अल-हयार या कश्मीर? कौन सी टीम मुंतखब होने जा रही है? अपनी राय का इजहार कीजिए। हमारे सोशल मीडिया पेज मदनी चैनल लाइव पर आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। मैसेज के जरिए, कॉल्स के जरिए से भी आप अपनी आरा का इजहार कर सकते हैं। मगर याद रहे, साथ साथ मंच का फैसला हमारा होगा। हमारे मंच ने फैसला करना होगा कि कौन सी टीम ने आज आगे बढ़ना है और कौन सी टीम आज जो है वो पीछे रह जाएगी। मगर हम आपके सिलसिले को भी इंशाअल्लाह, हमारे अपने इस सिलसिले में आपकी आरा को भी इंशाअल्लाह हम अपने सिलसिले में जरूर शामिल करेंगे। जी, नाजरीन से सवालात भी होते हैं और फिर उन सवालों पर कुरानंदाजी भी होती है। जी बिल्कुल। मदनी चैनल के नाजरीन, कल के सिलसिले में पूछा जाने वाला आपसे सवाल, आइए वो सवाल भी दोहराते हैं और देखते हैं कि किन खुश नसीब इस्लामी भाई और इस्लामी बहनों के नाम हमारे पास पहुंचे हैं। कल आपसे सवाल पूछा गया, बताइए हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रदी अल्लाह तआला अन्हु की वालिदा माजिदा का नाम क्या था? उनका नाम है हजरत अस्मा रदी अल्लाह तआला अन्हा। जो नाम हमारे पास आए उनमें शामिल है अहमद रजा बाबुल मदीना कराची, बिनते इकबाल अत्तारिया सरदाराबाद फैसलाबाद, उम्मे फैजान खानेवाल, बिनते फारूक मीरपुर कश्मीर, मुश्ताक अहमद मरकजुल औलिया लाहौर, खिजर अत्तारी मदीनापुर, उम्मे वासिल कोहीवाल, मोहम्मद अली असगर बहावलपुर, मोहम्मद बिलाल कसूर, मोहम्मद फैजान अत्तारी बसीरपुर, साकिब अली दीनगा गुजरात, हमाद शाह इस्लामाबाद, बिनते मंसूर जमजम नगर हैदराबाद, बिनते संजीर खान अत्ताराबाद जैकबाबाद, बिनते शब्बीर हुसैन पिंडी गैप, उस्मान रजा गुजरावाला, बादल रजा बगदादी थरपारकर, बिनते तनवीर जियाकोट सियालकोट, मोहम्मद फारूक सांगड़, बिनते मोहम्मद शाहिद कोट, गुलाम मोहम्मद मीरपुर खास, नदीम मुस्तफ़ा साहिवाल, बिनते असगर बम्पर कश्मीर, मोहम्मद हसनैन डेरा गाजी खान, फहीम फारूक नगर लाड़काना, बिनते इदरीस जनावाला, उम्मे हुसैन अत्तारिया बहावल नगर। अब देखते हैं मदनी चैनल के नाज़रीन कि किस खुश नसीब इस्लामी भाई या इस्लामी बहन की तरफ हमारा यह मदनी तोहफा पहुंचता है। सुभान अल्लाह। जी, कुरानंदाजी में नाम है बिनते मंसूर जमजम नगर हैदराबाद से। आप अपने महरम के जरिए से हमारे साथ राब्ता कीजिए। गिलाफे काबतुल्लाहिल मुशर्रफा के मुबारक धागे आपको इंशाअल्लाह पेश किए जाएंगे। मदनी चैनल के नाजरीन, हम अपने सिलसिले के शुरू में आपसे एक सवाल भी किया करते हैं जिसका जवाब आपने सिलसिले के दौरान हमें भेजना होता है। वन ऑफ द बेस्ट क्वेश्चन, बताइए इब्तिदाए इस्लाम में काबाए मुअज़्ज़मा पर किस चीज का गिलाफ हुआ करता था? इब्तिदाए इस्लाम में काबाए मुअज़्ज़मा पर किस चीज का गिलाफ हुआ करता था? इसका जवाब आपको माहनामा फैजान मदीना फरवरी एडिशन से भी मिल सकता है। जल्दी कीजिए, हमें अपने जवाब को
ہمارے سلسلے تک پہنچائیے. آپ ہمارے فیس بک پیج پر بھی اس سے جواب دے سکتے ہیں, SMS کے ذریعے بھی جواب دے سکتے ہیں, آپ ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں, اور مختلف ذرائع سے آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر کے اپنا جواب پہنچا سکتے ہیں. آپ کے جوابات کو انشاءاللہ شامل کریں گے, قرآن اندازی بھی ہوگی. دونوں ٹیموں سے گزارش ہے کہ اپنی اپنی جگہ پر تشریف رکھیے. مدنی چینل کے ناظرین, 14واں مقابلہ کس طرح سے آگے بڑھتا رہا, آئیے دیکھتے ہیں. یہ منچ امتحان ہے, میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, سلسلہ ذہنی آزمائش لیے ایک بار پھر حاضر ہے. آج ہمیں تلاش ہے اپنی 14ویں ٹیم کی. 2 شہروں کے درمیان مقابلہ ہونے جا رہا ہے. چلو چلو سمیٹ لو, برس رہا علم نور ہے. دیکھ لو, چلو چلو. عقیقے کے گوشت کی تقسیم کس طرح کریں؟ عقیقے کے گوشت میں بھی قربانی کی طرح 3 حصے کر سکتے ہیں. ایک حصہ اپنے اقارب کے لیے, ایک حصہ اپنے لیے, اور ایک حصہ فقراء کے لیے. چاہیں تو یہ کریں اور چاہے تو سارا خود کھا لیں, یا سارا بانٹ لیں. جواب درست مان رہے ہیں. یہ بتائیے, حدیث مبارکہ کے مطابق لوگوں میں افضل عالم کون ہے؟ لوگوں میں افضل عالم وہ ہے کہ جب اس کی ضرورت پڑے تو وہ لوگوں کو نفع دے, اور جب اس سے بے نیازی اختیار کی جائے تو وہ بھی بے نیاز ہو جائے. جواب درست ہے. اس کی شان ہے, آپ کی گلیوں کے کتوں پہ تصدق جاؤں کہ مدینے کے وہ کوچوں میں پھرا کرتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. رشک عطار کو ان ذروں پر آتا ہے جو ان کے نالین کے تلووں سے لگا کرتے ہیں. ان کے نالین کے تلووں سے لگا کرتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. 6 نمبر حروف قلقلہ کا مجموعہ کیا ہے؟ قطب جدن. جواب بالکل درست ہے. 15 نمبر نماز عید میں کتنی تکبیریں زائد ہوتی ہے؟ 6. آپ کا جواب بالکل درست ہے. اگر یہاں آخری مرحلہ ہے. بہشت کا سہل چلو, اگر یہاں وہ راستہ علم کا کہ ایسا. پہلا اشارہ دیجئے, دوسرا اشارہ. غلطی کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. اشارہ دکھائیے. زمزم نگر حیدرآباد کے اسلامی بھائی بیل بجا چکے ہیں. درست جواب ان کو مقابلے میں برابر لے کر آئے گا, غلط جواب ان کو پیچھے لے کر آئے گا. اوکاڑا پنجاب. جواب بالکل درست دے دیا ہے. پہلا اشارہ دیجئے, دوسرا اشارہ دیجئے. اسلام آباد والوں نے بیل بجائی ہے. درست جواب دیں گے تو آگے جائیں گے, غلط جواب دیں گے تو پیچھے آئیں گے. راولپنڈی. جامعۃ المدینہ راولپنڈی. جواب بالکل درست دے دیا ہے. اسلام آباد کے اسلامی بھائی پری کوارٹر فائنل کے لیے کوالیفائی کر چکے ہیں. سبحان اللہ. پچھلے مقابلے کی جھلکیاں آپ نے دیکھی. آج کن 2 ٹیموں کے درمیان مقابلہ ہے؟ ڈیرہ الہ یار اور کشمیر کے اسلامی بھائی. دونوں ٹیموں کے اسلامی بھائیوں سے گزارش ہے کہ اپنی اپنی جگہ پر تشریف لے آئیے. انشاءاللہ عز و جل مدنی چینل کے ناظرین اسلامی بھائیوں کا تعارف بھی لیں گے. ان کا نام کیا ہے, کس شعبے سے تعلق ہے, اور پھر کس طرح سے دعوت اسلامی, جی ہاں آپ کی دعوت اسلامی کس طرح سے ان علاقوں کے اندر دین متین کی خدمت کرنے میں مصروف عمل ہے, اس حوالے سے آپ کو ایک مدنی گلدستہ بھی دکھائیں گے. تمام اسلامی بھائی تشریف رکھیے. مائک کی سیٹنگ کر لیجئے, درست کر لیجئے. آپ کے پاس پانی بھی رکھا ہوا ہے اور پانی کے ساتھ ساتھ پیالہ بھی رکھا ہوا ہے. آپ جب چاہیں پانی بھی پی سکتے ہیں. پانی پینے پر کوئی ممانعت بہرحال نہیں ہے. جی سب سے پہلے ہمارے سیدھے ہاتھ میں ہیں ڈیرہ الہ یار کابینہ بلوچستان, جیل معلم, مجلس اصلاح برائے قیدیان, فیضان قرآن فاؤنڈیشن. جی محمد عیسیٰ عطاری, ڈیرہ اللہ یار, جیل معلم. ماشاءاللہ. جی یہ اسلامی بھائی میرا خیال ہے کہ لاسٹ سیزن میں بھی آپ ہمارے ساتھ تھے. جی جی ماشاءاللہ. ذیشان اکبر عطاری, پاک حجازی کابینہ, ڈیرہ اللہ یار, درجہ دورہ حدیث شریف, مرکزی جامعۃ المدینہ, فیضان مدینہ. واہ جی سبحان اللہ. مرحبا. مدنی چینل کے ناظرین, ڈیرہ الہ یار یہ ہمارے شہر, ہمارا پیارا صوبہ بلوچستان کا اس کا ایک پیارا شہر ہے. اس کا پرانا نام برال جھٹپٹ تھا, اب بھی جھٹپٹ کہا جاتا ہے, لیکن جو نام ابھی آفیشیل نیم ہے وہ ہے ڈیرہ الہ یار. جی کشمیر کے اسلامی بھی اپنا تعارف کروائیے. محمد ذیشان عطاری, باغ مدینہ, آزاد کشمیر, شعبہ جامعۃ المدینہ. جی شعیب احمد عطاری, جامعۃ المدینہ, شعبہ سونا ویلی, آزاد کشمیر, بھمبر. جی زہیب علی عطاری,
کشمیر کے شہر مظفر آباد سے. مظفر آباد سے آپ ماشاءاللہ. دونوں ٹیموں کا تعارف ہو گیا. دیکھتے ہیں دعوت اسلامی کس طرح سے ڈیرہ اللہ یار کے اندر دین متین کی خدمت کرنے میں مصروف عمل ہے. جی بلوچستان رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے. اس کا رقبہ 3,47,190 مربع کلومیٹر ہے، جبکہ اس کی آبادی 1998 سنی عیسوی کی مردم شماری کے مطابق 45,45,885 نفوس پر مشتمل تھی. مدنی چینل کے ناظرین، تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے تحت فیضی کابینہ ڈیرہ اللہ یار بلوچستان میں مدنی کام بہت ہی احسن انداز میں جاری ہے. 5 مقامات پر ہفتہ وار سنت بھرے اجتماع کی ترکیب ہوتی ہے. مدرسۃ المدینہ للبنین کی تعداد 6 ہے، جبکہ مدرسۃ المدینہ للبنات بھی موجود ہے. بالغ اسلامی بھائیوں کے لیے کئی مقامات پر مدرسۃ المدینہ بالغان بھی قائم ہے. علم دین حاصل کرنے کا ایک بہترین ذریعہ جامعۃ المدینہ قائم ہے، جہاں اسلامی بھائی عالم کورس کی سعادت پا رہے ہیں، اور جامعۃ المدینہ للبنات بھی موجود ہے، جہاں سے کثیر اسلامی بہنیں عالمہ کورس کی سعادت پا رہی ہیں. الحمدللہ عز وجل فیضی کابینہ ڈیرہ اللہ یار بلوچستان میں 70 مقامات پر درس فیضان سنت کی ترکیب ہوتی ہے، اور 5 مقامات پر تعویذات عطاریہ کے بستے یعنی اسٹال بھی لگائے جاتے ہیں. کتب بینی کے شوقین افراد کے لیے مکتبۃ المدینہ بھی قائم ہے. آپ بھی دعوت اسلامی کے ساتھ نیکی کی دعوت کی دھومیں مچانے میں شامل ہو جائیں. اہلیان ڈیرہ اللہ یار ایک بار ضرور مدنی مرکز فیضان مدینہ پرانی سبزی منڈی ڈیرہ اللہ یار میں تشریف لائیں. اللہ تعالیٰ فیضی کابینہ ڈیرہ اللہ یار بلوچستان سمیت دنیا بھر میں دعوت اسلامی کا مدنی کام عام فرمائے. آمین بجاہ نبی امین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. سبحان اللہ. مجھے بھی الحمدللہ جانے کی سعادت ملی ہے مدنی کاموں کے سلسلے میں. اللہ تبارک و تعالی ہمارے ڈیرہ اللہ یار کے اسلامی بھائیوں کو مزید برکتیں اور بہاریں عطا فرمائے. مدنی کاموں میں اللہ تبارک و تعالی مزید ترقیاں عطا فرمائے. کشمیر میں کس طرح دعوت اسلامی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے پیغام کو عام کرنے میں سرگرم عمل ہے. آئیے دیکھتے ہیں. اپنی قدرتی خوبصورتی اور دلکش مناظر کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور قدیم ترین سرزمین کشمیر، جس کی آبادی اندازاً 1.5 کروڑ کے قریب ہے. کشمیر کا دارالحکومت مظفر آباد ہے. کشمیر میں بولی جانے والی زبانوں کا تذکرہ کیا جائے تو قدیم ترین زبان یہاں پر پہاڑی، ہندکو، گوجری، پنجابی اور پشتو بولی جاتی ہے، جبکہ یہاں کی شرح تعلیم 65% ہے. مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عز وجل محمدی کابینہ کشمیر میں دعوت اسلامی کے مدنی کاموں کی بہاریں ہیں. قرآن مجید، حفظ و ناظرہ کی تعلیم کے حصول کے لیے 50 مدارس المدینہ قائم ہے. جامعۃ المدینہ للبنین 5، مدارس المدینہ بالغان 84، ہفتہ وار اجتماع 30، مدنی مراکز 28. مدنی چینل کے ناظرین، محمدی کابینہ کشمیر میں چوک شہیدہ میرپور کشمیر، نیز اپر چھتر مظفر آباد کشمیر، فتح پور نکیال کشمیر اور جیل روڈ کوٹلی کشمیر میں مدنی مراکز بنام فیضان مدینہ قائم ہے، جہاں ہفتہ وار سنتوں بھرے اجتماع کے ساتھ ساتھ مدنی قافلوں میں عاشقان رسول سفر کرتے اور دین و دنیا کی بھلائیاں پاتے. آپ بھی دعوت اسلامی کے ساتھ سنتوں بھری تحریک میں شامل ہو جائیں. اللہ تعالی ہم سب کو پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کے مطابق زندگی بسر کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. سبحان اللہ. کشمیر فتح پور نکیال میں بہت پیارا زبردست جامعۃ المدینہ بھی ہے، فیضان مدینہ بھی ہے، مدرسۃ المدینہ بھی ہے. اللہ تبارک و تعالی کشمیر میں بھی محمدی کابینات میں مدنی کاموں کی مزید بہاریں عطا فرمائے. مدنی چینل کے ناظرین، ہمارا آج کا سلسلہ ذہنی آزمائی سیزن 8 کا 15واں سلسلہ کس طرح سے آگے بڑھنے جا رہا ہے، آئیے دیکھتے ہیں. جی سیگمنٹ ہے علم نور ہے، عشق کے بول، مدنی گلدستہ، دلچسپ معلومات، سفر ہے مگر اکیلے، یہ مدرسۃ المدینہ کون سا ہے. جی آئیے بڑھتے ہیں اپنے پہلے مرحلے کی طرف، اپنے پہلے سیگمنٹ کی طرف. علم نور ہے. سبحان اللہ. پہلے مرحلے کے اندر دونوں ٹیموں سے 10-10 سوال ہوں گے. ہر سوال کے 2 نمبر ہوں گے. 25 سیکنڈ بھی ہوں گے. مشورہ بھی کر سکتے ہیں
اور درست جواب دینے پر نمبر ملیں گے، غلط جواب دینے پر نمبر مائنس نہیں ہوں گے۔ پہلا سوال ہے ہمارے ڈیرہ الہ یار کے اسلامی بھائیوں سے، بتائیے گاڑیوں کی آمد و رفت کے موقع پر سڑک پار کرنے سے متعلق امیر اہل سنت کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ آپ دامت برکاتم العالیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ٹریفک کے جو قوانین خلاف شرع نہ ہوں ان کی پاسداری کیجیے۔ مثلا گاڑیوں کی آمد و رفت کے لیے اگر میسر ہو زیبرا کراسنگ یا اوور ہیڈ پل استعمال کیجیے۔ امیر السنت فرماتے ہیں پیدل چلنے میں جو قوانین خلاف شرع نہ ہوں ان کی پاسداری کیجیے، مثلا گاڑیوں کی آمد و رفت کے موقع پر سڑک پار کرنے کے لیے میسر ہو تو زیبرا کراسنگ یا اوور ہیڈ پل استعمال کیجیے۔ جواب درست مان رہے ہیں۔ مدنی چینل کے ناظرین، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ تھوڑی سی غلطی بہت بڑے نقصان کا شاخسانہ ثابت ہوتی ہے، لہذا جب بھی سڑک پار کریں تو انتہائی توجہ کے ساتھ اور کنسنٹریشن کے ساتھ توجہ کے ساتھ سڑک جو ہے وہ پار کیجئے، میسر ہو تو زیبرا کراسنگ کو یوز کیجئے۔ کشمیر کے اسلامی بھائیوں سے سوال ہے، بتائیے چلتے ہوئے اخبارات یا لکھائی والے ڈبوں، پیکٹوں اور منرل واٹر کی خالی بوتلوں وغیرہ پر لات مارنا کیسا ہے؟ غور سے سماعت فرمائیے، لوگوں کی عادت ہوتی ہے بعض اوقات بوتلوں کو ٹانگے مار رہے ہوتے ہیں، لاتے مار رہے ہوتے ہیں۔ چلتے ہوئے اخبارات یا لکھائی والے ڈبوں، پیکٹوں اور منرل واٹر کی خالی بوتلوں پر لات مارنا بے ادبی ہے۔ چلتے ہوئے اخبارات یا لکھائی والے ڈبوں، پیکٹوں اور منرل واٹر کی خالی بوتلوں وغیرہ پر لات مارنا بے ادبی ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ جی ڈیرہ الہ یار کے اسلامی بھائیوں سے سوال ہے، بتائیے خلفائے راشدین سے کون مراد ہیں؟ پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بعد امام برحق و خلیفہ مطلق امام برحق حضرت سیدنا ابو بکر صدیق، پھر عمر فاروق اعظم، پھر عثمان غنی، پھر مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہم، اس کے بعد 6 مہینے کے لیے امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان حضرات کو خلفائے راشدین اور ان کی خلافت کو خلافت راشدہ کہتے ہیں کہ انہوں نے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی نیابت کا پورا حق ادا فرمایا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ جی سوال ہے، دوسرا سوال کشمیر کے اسلامی بھائیوں سے، بتائیے کیا جنت میں نیند ہوگی؟ نہیں، جنت میں نیند نہیں، کہ نیند ایک طرح کی موت ہے اور جنت میں موت نہیں۔ جنت میں نیند نہیں کہ نیند ایک قسم کی موت ہے اور جنت میں موت نہیں۔ جواب درست دے دیا ہے۔ ڈیرہ الہ یار کے اسلامی بھائیوں سے تیسرا سوال، بتائیے کیا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے کسی امامے کا کوئی نام بھی ہے؟ جی ہاں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک امامے کا نام صحاب تھا۔ جی ہاں، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ایک امامے کا نام صحاب تھا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ سوال ہے کشمیر کے اسلامی بھائیوں سے، بتائیے کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی صحابی کو خود امامہ باندھا ہے؟ جی ہاں، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنے دست مبارک سے میرے سر پر امامہ باندھا اور میرے آگے پیچھے 2 شملے چھوڑے۔ جی ہاں، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے بعض صحابہ کرام کو خود اپنے مبارک ہاتھوں سے امامہ باندھا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امامہ باندھا اور آگے پیچھے 2 شملے چھوڑے۔ جواب درست مان رہے ہیں۔ ڈیرہ الہ یار کے اسلامی بھائیوں سے چوتھا سوال ہے، جی بتائیے عقیقے کے جانور کون ذبح کرے؟ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ عقیقے کا جانور اگر اس کا والد موجود ہو اور ذبح کرنے پر اسے قدرت ہو تو وہ خود ذبح کرے، کہ شکر نعمت ہے، اور جس پر نعمت ہو وہ اپنے ہاتھ سے ادا کرے۔ اگر وہ موجود نہ ہو یا ذبح کرنے پر قدرت نہ ہو تو دوسرے کو اجازت دے۔ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں باپ اگر حاضر ہو
اور ذبح کرنے پر قادر ہو تو اس کا ذبح کرنا بہتر ہے کہ یہ شکر نعمت ہے. جس پر نعمت ہوئی وہی اپنے ہاتھ سے شکر ادا کرے, اور وہ نہ ہو یا ذبح نہ کر سکے تو دوسرے کو اجازت دے دے. جواب درست دے دیا ہے. کشمیر کے اسلامی بھائیوں سے سوال ہے, جی بتائیے کیا قصاب کو عقیقے کے جانور کی کھال بطور اجرت دی جا سکتی ہے؟ جی نہیں, قصاب کو عقیقے کی جانور کی کھال بطور اجرت نہیں دی جا سکتی. اسی طرح سر جو جنائی ہوتا ہے اس کو سر کے بال اور جو جس کو مڈ وائف کہتے ہیں انگلش میں جنائی, جو اس کو جنائی کو بھی ہم ران بطور اجرت نہیں دے سکتے کہ شریعت میں اس کی ممنوعات مطلب مانے آئے گی, نہیں دے سکتے. اسی طرح نائی کو سر یا جنائی یعنی مڈ وائف کو ران بطور اجرت دینے کی شریعت میں اجازت نہیں. جواب درست دے دیا ہے. ڈیرہ الاحیار کے اسلامی بھائیوں سے 5واں سوال, یہ بتائیے غبطہ یعنی رشک یا تنافس یعنی للچانا کسے کہتے ہیں؟ یہ غبطہ یعنی رشک یہ بھی حسد ہی کی ایک قسم ہے. اس کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ کسی کی نعمت دیکھ کر یہ خواہش کرنا کہ اسی طرح کی نعمت مجھے مل جائے اور اس سے اس نعمت کا زوال نہ چاہنا, یہ غبطہ کہلاتا ہے یعنی رشک کہلاتا ہے, اور اسے تنافس یعنی للچانا بھی کہا جاتا ہے. یہ حسد کا ایک درجہ ہے کہ کوئی شخص تمنا کرے کہ یہ نعمت اوروں کے پاس بھی رہے, مجھے بھی مل جائے, یعنی اوروں کا زوال نہیں چاہتا, اپنی ترقی کا خواہش مند ہے. اسے غبطہ یعنی رشک یا تنافس یعنی للچانا کہتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. کشمیر کے اسلامی بھائیوں سے 5واں سوال, بتائیے ایک شخص بادشاہ کے دربار میں اس کے روبرو کھڑا ہو کر بطور نصیحت کیا کہا کرتا تھا؟ وہ یہ کہا کرتا تھا بادشاہ کے دربار میں کہ احسان کرنے والوں کو احسان کا بدلہ دو اور برائی کرنے والے کو برائی کا بدلہ نہ دو, کیونکہ اس کے لیے اس کی برائی ہی کافی ہے. وہ کہا کرتا تھا احسان کرنے والے کے ساتھ احسان کا بدلہ دو, احسان کرنے والے کے احسان کا بدلہ دو, برے شخص سے برائی سے پیش نہ آؤ کیونکہ برے انسان کے لیے تو خود اس کی برائی ہی کافی ہے. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. 5 سوال دونوں ٹیموں سے مکمل ہوئے. اب باری ہے حاضرین کی. جی حاضرین میں سے جواب دیں گے انشاءاللہ. بتائیے وہ کون سے صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کا لقب محبوب رسول ہے؟ سبحان اللہ. محبوب رسول کون سے صحابی ہیں؟ یوسف بھائی کافی مشکل سوال ہو گیا لگتا ہے. مشکل پوچھ لیے. چلے یہ بتا دیں حضرت عیسیٰ علی نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ محترمہ کا نام کیا ہے؟ اب کافی آسان پوچھ لیا ویسے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا نام حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا تھا. حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا, آپ کا جواب درست ہے. ان کو انشاءاللہ عز و جل تسبیح مدینہ, خجور مدینہ اور متبرک پانی کا مجموعہ انشاءاللہ پیش کیا جائے گا. کیا بات مدینہ, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلے جناب یہاں تو کوئی ٹیم لگتا ہے. ناظرین سے حاضرین سے ایک سوال, یہ بتائیے جو 5 مارچ بروز اتوار ٹیلی تھون ہونے جا رہی ہے کتنے بجے نشریات کی جو ہے وہ آغاز ہوگا؟ سوال تو سن لیجئے, پہلے ہی آپ نے ہاتھ کھڑا کر دیا ہے. کتنے بجے نشریات کا اختتام ہوگا؟ مدنی منہ بھی بتا رہے ہیں شفیق بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رات 2 بجے. جی ہاں, ابتدا دن 2 بجے ہوگی, اختتام رات 2 بجے ہوگا. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. جی یوسف بھائی. تبرک مدینہ انشاءاللہ تحفے میں دیے جائیں گے. یہاں لگتا ہے دونوں ٹیم بڑی زبردست تیاری کر کر آئی ہے, کسی نے بھی کوئی غلطی نہیں کی. آگے بڑھتے ہیں, پوچھتے ہیں ڈیرہ الاحیار کے اسلامی بھائیوں سے 6واں سوال. بتائیے المدینۃ العلمیہ کے رسالے حسد کی روشنی میں وہ کون 3 لوگ ہیں جن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی؟
مدنی چینل کے ناظرین ذرا غور کریں، کہیں ہم میں یہ برائیاں تو موجود نہیں جو ابھی یہاں بیان کی جائے گی، جس کی وجہ سے ہماری دعائیں بھی قبول نہ ہوتی ہوں۔ مشورہ ضرور کیجیے گا، مگر وقت کے اندر صرف 3 سیکنڈ باقی رہ گئے۔ حسد کرنے والا، مسلمانوں کی غیبت کرنے والا اور مال حرام کھانے والا۔ جو مال حرام کھاتا ہو، بکثرت غیبت کرتا ہو، مسلمانوں سے حسد رکھتا ہو، ان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ جواب درست دے دیا ہے۔ باری ہے کشمیر کے اسلامی بھائیوں سے، بتائیے حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے سب سے پہلے جو لڑکے اور لڑکی پیدا ہوئی ان کا نام کیا ہے؟ لڑکے کا نام قابیل تھا اور لڑکی کا نام اکلیمہ۔ لڑکے کا نام قابیل اور لڑکی کا نام اکلیمہ، جواب درست دے دیا ہے۔ سوال ہے ڈیرہ الایار کے اسلامی بھائیوں سے، بتائیے ازواج مطہرات رضی اللہ تعالی عنہن میں سے وہ کون ہیں جو یہ پسند کرتی تھی کہ عورتوں کی رخصتی شوال میں ہو؟ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ رضی اللہ تعالی عنہا، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ اب باری ہے کشمیر کے اسلامی بھائیوں کی، بتائیے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو بکرے کے گوشت میں کیا پسند تھا؟ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بکرے کے گوشت میں دست یعنی بازو، کمر اور گردن کا گوشت مرغوب تھا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو بکرے کے گوشت میں دست یعنی بازو، گردن اور کمر کا گوشت مرغوب تھا، جواب درست دے دیا ہے۔ مدنی چینل کے ناظرین، یہاں مجھے ایک حدیث پاک بھی یاد آ رہی ہے۔ حدیث پاک کا خلاصہ بڑا خوبصورت ہے، بڑا پیارا مضمون اس حدیث پاک کا ہے۔ ایک بار حضرت ابو عبید رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے گھر دعوت پر مدعو کیا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا پسندیدہ یعنی دستی کا گوشت پیش کیا۔ جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے تناول فرمایا اور طلب کیا، حضرت نے اور دوسری بار پیش کیا، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے بھی تناول فرما کر اور طلب کیا۔ حضرت عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک بکرے میں کتنی دستی ہوتی ہے؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اگر تم خاموش رہتے اور جب تک میں طلب کرتا رہتا اور وہ تم مجھے دیتے رہتے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی کیا شان ہے، مالک کونین ہے، گو پاس کچھ رکھتے نہیں، دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں۔ باری ہے ڈیرہ الایار کے اسلامی بھائیوں کی، بتائیے سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کھانے میں کیا کیا پسند تھا؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی پسند بھی معلوم ہو رہی ہے مدنی چینل کے ناظرین۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو کھانے میں لوکی شریف، سرکہ اور شہد اور حلوہ پسند تھا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو حلوہ، شہد، سرکہ، کھجور، تربوز، ککڑی اور لوکی کدو بہت پسند تھے۔ آپ کا جواب درست مانتے ہیں۔ باری ہے کشمیر کے اسلامی بھائیوں کی، بتائیے جب پہلی وحی نازل ہوئی تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی خبر سب سے پہلے کس کو دی؟ جب پہلی وحی نازل ہوئی تو سب سے پہلے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی خبر خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو دی۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ سوال ہے ڈیرہ الایار کے اسلامی بھائیوں سے، بتائیے اس سوال میں آپ کو آپشنز بھی دیے جائیں گے، بتائیے جنت کی خوشبو کتنی دور کی مسافت سے سونگھی جا سکتی ہے؟ 600 برس کی مسافت سے، 200 برس کی مسافت سے یا 500 برس کی مسافت سے؟ 500 سال کی مسافت سے۔ 500 برس کی مسافت سے آپ کا جواب بالکل درست ہے۔
مدنی چینل کے ناظرین ذرا تصور کیجئے کہ وہ جنت کیسی ہوگی کہ اس کی خوشبو 500 برس کی مسافت سے بندہ سونگ لیا کرے گا، مگر یاد رہے کہ تصور میں بھی آپ جنت کا گمان نہیں کر سکتے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی عالی شان جنت بنائی ہے کہ نہ کوئی ذہن اس کا تصور کر سکتا ہے، نہ کوئی اس کا گمان کر سکتا ہے۔ اللہ کریم ہمیں جنت الفردوس میں جانا نصیب فرمائے۔ باری ہے کشمیر کے اسلامی بھائیوں کی، بتائیے وہ کون سا عمل ہے جسے حدیث پاک میں چونٹی کی چال سے بھی زیادہ خفیف کہا گیا؟ ریاکاری۔ آپ نے کہا ریاکاری، آپ کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ اجازت شریعہ کے بغیر کسی کی امانت میں تصرف کرنا کیا کہلاتا ہے؟ آپشن ہے خیانت، جھوٹ یا چوری۔ خیانت۔ آپ کے پاس آپشن تھے جھوٹ اور چوری بھی، مگر آپ نے کہا خیانت۔ آپ نے جواب درست دے دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ کشمیر کے اسلامی بھائیوں سے سوال، آخری سوال، اس سیگمنٹ کا آخری سوال، یہ فرمان کس صحابی رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے کہ میں جب سے مسلمان ہوا ہوں کبھی پیٹ بھر کر نہیں کھایا تاکہ عبادت کی حلاوت نصیب ہو؟ آپشن ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، آپشن نمبر 2 ہے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، آپشن نمبر 3 ہے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ۔ میٹھے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، آج پیٹ بھر کر کھانا تو کھایا جاتا ہے مگر بہت زیادہ کھانا ویسٹ بھی کیا جاتا ہے، ضائع بھی کیا جاتا ہے۔ ذرا غور کریں ہمارے اسلاف کا کیا انداز تھا کہ وہ پیٹ بھر کے کھانا بھی نہیں کھایا کرتے تھے تاکہ عبادت کی حلاوت نصیب ہو۔ جی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ نے کہا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حالانکہ آپ کے پاس آپشن تھا حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے پاس آپشن تھا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، مگر آپ نے چوز کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ کا جواب غلط ہے، غلطی ہو گئی ہے کشمیر کے اسلامی بھائیوں سے۔ دیکھتے ہیں مدنی چینل کے ناظرین اسکور بورڈ ہمیں کیا بتاتا ہے، بلکہ سلمان بھائی کیوں نہ ہمارے حاضرین سے ایک اور سوال آپ پوچھ لیں۔ جی ضرور، حاضرین سے سوال کرتے ہیں۔ اب آپ سے پوچھا جائے گا ایک شعر ہے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا، ہمارا اسکور بورڈ بھی اور پر جگمگا رہا ہے سلمان جی بھائی۔ سبحان اللہ، اسکور بورڈ ہے جی، اسکور بورڈ بتا رہا ہے ڈیرہ اللہ یار کے اسلامی بھائی 20 نمبروں کے ساتھ آگے ہیں، اور کشمیر کے اسلامی بھائی ایک غلطی کر چکے ہیں، ان کے نمبر 18 ہیں۔ امام اہل سنت کا بڑا پیارا شعر ہے، رضا جو دل کو بنانا تھا جلوہ گاہ حبیب۔ دوسرا مصرع بتائیے، رضا جو دل کو بنانا تھا جلوہ گاہ حبیب۔ سائیں بھائی ہیں، ہاتھ کھڑا کیا ہوا پیچھے۔ آسان سوال پوچھیں سلمان بھائی، ہمارے حاضرین ہیں یار، ایسا نہ کرو۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نعمان اتاری رحمت آباد۔ تو پیارے قید خودی سے رہیدہ ہونا تھا، تو پیارے قید خودی سے رہیدہ ہونا تھا، جواب درست دے دیا ہے۔ ان کو انشاءاللہ عز و جل شان خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا جو کہ المدینۃ العلمیہ سے شائع ہوئی کتاب ہے وہ تحفے میں دی جا رہی ہے، اور اس کے علاوہ کھجور مدینہ ان کو پیش کی گئی۔ جی مدنی چینل کے ناظرین، چلتے ہیں اسکور بورڈ کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ برس رہا ہے دیکھ لو، چلو چلو ڈیرہ الایار کے اسلامی بھائی 20 نمبر سے آگے ہیں۔ کشمیر کے اسلامی بھائیوں نے ایک غلطی کر کے 18 نمبر حاصل کیے ہیں، مگر افسردہ ہونے کی ضرورت نہیں، ابھی بہت سارا سلسلہ باقی ہے۔ انشاءاللہ عز و جل کنسنٹریٹ رکھیں گے تو مقابلے میں آگے بڑھ جائیں گے۔ آئیے شروع کرتے ہیں ہمارا سیگمنٹ جس کا نام ہے عشق کے بول۔ آپ سے اشعار پوچھے جائیں گے، پہلا مصرع بھی پوچھا جا سکتا ہے، دوسرا مصرع بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ ہر سوال کے جواب میں صحیح جواب پر آپ کو 2 نمبر دیے جائیں گے، مشورہ کرنے کی بھی اجازت ہے، 25 سیکنڈ ہوں گے آپ کو مشورہ کرنے کے لیے۔ ڈیرہ الایار کے اسلامی بھائیوں سے پہلا شعر، جو دیوانے فرقت میں روتے ہیں آقا، دکھا دو انہیں اب فضائے مدینہ،
दिखा दो इन्हें अब फजाए मदीना, जवाब दुरुस्त दे दिया है। सवाल है कश्मीर के इस्लामी भाइयों से जो आंखों पे कुफले मदीना लगाए। मैं देता हूँ उसको दुआए मदीना, मैं देता हूं उसको दुआए मदीना, जवाब दुरुस्त दे दिया है। कलील रोजी पे दो कनाअत, फजूल गोई से दे दो नफरत। दुरूद पढ़ता रहूं हरदम नबी रहमत शफी उम्मत। थोड़ा सा दुरुस्त कर लीजिए इसे। दुरूद पढ़ता रहूं बकसरत नबी रहमत शफी उम्मत। दुरूद पढ़ता रहूं बकसरत नबी रहमत शफी उम्मत, जवाब दुरुस्त दे दिया है। मुझे तुम ऐसी दो हिम्मत आका, दू सबको नेकी की दावत आका। ग़िज़ा दवा शिफा है ये, दिले मरीज़ ले इसे। 10 सेकंड रह गए हैं। मुझे तुम ऐसी दो हिम्मत आका, दू सबको नेकी की दावत आका। जल्दी कीजिए। दे दो खसलत ऐसी। गलती हो गई है जनाब। यहां मौजूद इस्लामी भाइयों में से अगर कोई जवाब देना चाहे। दो ऐसा जज्बा, दो ऐसी हिम्मत, नबी रहमत शफी उम्मत। जल्दी से मदनी काफिले के मुसाफिर बन जाइए। जी बना दो मुझको भी नेक खसलत नबी रहमत से। बना दो मुझको भी नेक खसलत नबी रहमत शफी उम्मत, जवाब दुरुस्त दे दिया है। सवाल है डेरा अलायार के इस्लामी भाइयों से, रोता हुआ मैं आऊं, दागे जिगर दिखाऊं। अफसाना भी सुनाऊं मैं अपनी बेकसी का, जवाब दुरुस्त दे दिया है। एक बार तो दिखा दो रमजान में मदीना, मेहमान दो घड़ी का। बेशक बना लो आका मेहमान दो घड़ी का, जवाब यह भी दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। धारे चलते हैं अता के, वो है कतरा तेरा। कतरा तेरा, जवाब यह भी दुरुस्त मानते हैं। फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने। खुसरवा अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा। खुसरवा अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा, जवाब दुरुस्त दे दिया है। यही कहती है बुलबुल बागे जिना कि रजा की तरह कोई सहर बयां। नहीं हिंद में वासिफ शाह हुदा, मुझे शौक़ी ये तब रजा की कसम। थोड़ा सा दुरुस्त कर लीजिए। वैसे जवाब आपने दुरुस्त दिया है, थोड़ा सा सही कर लीजिए। यही कहती है बुलबुल बागे जिना के रजा की तरह कोई सहर बयां। नहीं हिंद में वासिफ शाह हुदा, मुझे शौक़ी ये तब रजा की कसम। नहीं हिंद में वासिफ शाह हुदा, मुझे शौक़ी ये तब रजा की कसम, जवाब दुरुस्त दे दिया है। वो खुदा ने मर्तबा तुझको दिया, न किसी को मिले न किसी को मिला। कि कलाम मजीद ने खाई शाह तेरे शहरो कलामो बका की कसम। कि कलाम मजीद ने खाई शाह तेरे शहरो कलामो बका की कसम, जवाब यह भी दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। अब बारी है यहाँ मौजूद हमारे हाजरीन की। पूछिए सलमान भाई, क्या सवाल पूछते हैं हमारे जी हाजरीन से? अमीर अहले सुन्नत का शेर है, छांव तो हर जगह की ठंडी है। छांव तो हर जगह की ठंडी है। छांव तो हर जगह की ठंडी है। अल्लाह अल्लाह, वाह। पर छांव मदीने की बहुत ज्यादा ठंडी है। अल्लाह अकबर। ये आप अपना शेर ना बनाए ना, अमीर अहले सुन्नत का शेर जो है वो सुनाना है जी। छांव तो हर जगह की ठंडी है। तशरीफ लें, आप थोड़ा सा करीब आ जाए। गुलाम फरीद अत्तारी, जमजम नगर, हैदराबाद। छाँव तो हर जगह की ठंडी है, धूप भी दिलरुबा मदीने की।
धूप भी वाह वाह मदीने की, जवाब दुरुस्त मान रहे हैं। इनको इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया की बहुत ही प्यारी किताब कुफरिया कलिमात के बारे में सवाल जवाब तोहफे में पेश की जाएगी और इंशाअल्लाह काउंटर मदीना पेश किया जाएगा। सुभान अल्लाह। ठीक है, मरहबा। आइए मदनी चैनल के नाजरीन, हमारा इश्क के बोल सेगमेंट अपने इख्तिताम को पहुंचा। देखते हैं, बढ़ते हैं स्कोर बोर्ड की जानिब। क्या हमें स्कोर बोर्ड बता रहा है? जी, स्कोर बोर्ड बता रहा है कि 30 नंबर हैं डेरा अलाहियार वालों के और 26 नंबर हैं कश्मीर वालों के। कश्मीर वाले पीछे हैं, इनको मेहनत करनी होगी, नंबर लेने होंगे, मुकाबले में वापस आना है तो दुरुस्त जवाब देने होंगे, गलती से बचना होगा। और डेरा अलाहियार वालों को अगर अपनी बर्तरी मेंटेन रखनी है तो इनको भी गलती से इज्तिनाब करना होगा। मदनी चैनल के नाज़रीन, अब आने जा रहा है हमारा बहुत ही प्यारा सेगमेंट मदनी गुलदस्ता है। आप भी गौर से देखिए, हाजरीन यहां जो मौजूद हैं ये भी गौर से देखिए और दोनों टीमें भी गौर से देखिए। इंशाअल्लाह आपसे इस मदनी गुलदस्ते के बाद 2 सवालात किए जाएंगे और फिर उस पर इंशाअल्लाह नंबर भी दिए जाएंगे। आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, मदनी गुलदस्ते की जानिब। हदीस पाक में कि सलाम को फैलाओ, जिसको जानते हो उसको भी सलाम करो, जिसको नहीं जानते उसको भी सलाम करो। मगर सलाम करना मुसलमान को है, गैर मुस्लिम को सलाम करना मना है शरीयत में। अस्सलामु अलैकुम कहेंगे तो 10 नेकियां, साथ में वरहमतुल्लाह भी कहेंगे तो 20 नेकियां, व बरकातुहू ये भी मिला लेंगे तो 30 नेकियां। और प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सलाम में हमेशा पहल किया करते थे, यहां तक के छोटे बच्चों को भी सलाम फरमाया करते थे। हम तो बच्चों को सलाम करते नहीं है, बल्कि हमारा तो ज़हन ही नहीं है सलाम करने का। अगर है तो बस अपना जानने वाला या कोई मजहबी शख्स है तो, अगर मजहबी नहीं है वो तो क्या हाल है? हाँ भाई क्या हो रहा है, खैरियत तो है? तरह तरह की अपनी टून सुनाते। अस्सलामु अलैकुम, इस्लाम ने कितना प्यारा तरीका बताया कि तुम पर सलामती हो। नहीं करते। अच्छा, अब जो करते हैं बदकिस्मती से उनमें भी बहुत थोड़े हैं तलफ्फुज जिनका सही हो, बहुत थोड़े। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, सलाम, हाँ, इस तरह बस तरह तरह की आवाजें निकालते हैं। हालांकि अरबी में यह सलाम है अस्सलामु अलैकुम, यहां तक कि अगर मीम पर पेश ना पड़े ना अस्सलाम अलैकुम का, तब भी जवाब वाजिब नहीं होगा। ये तो सलाम करते ही थोड़ी है, वो जैसे मैंने 2-3 मिसालें कर लेते हैं, इसका जवाब थोड़ी वाजिब होगा। बाज बच्चे होते हैं जो बचपन से आदत पड़ी हुई होती है कि वो कहीं से आ रहे होते हैं तो सलालेकुम इस अंदाज से चल रहा होता है। अवसल अम्मी अब्बू को इस तरह देखते होंगे तो ये बेचारे सीखते होंगे, चाहे वो इस्लामी बहन हो या इस्लामी भाई हो, सलाम करना नहीं आता। अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम, इसको बिल्कुल रटना पड़ेगा। अच्छा, अभी तो बात सलाम की हो रही है, जवाब देना कौन सा आता है? मालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम, सलाम, इस तरह के जवाब देते हैं। हालांकि वालेकुम सलाम, वाव अलग करना पड़ेगा, आइन भी अलग करना पड़ेगा। अब जिनको आता भी होता है ना बहुत जल्दी में वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम, सही जवाब नहीं दिया। आइन को अगर साकिन पढ़ा जाए ना जज्म, वाइल, वाइल माने पहाड़ी बकरा, तो वालेकुम सलाम, और तुम पर भी सलाम हो। सलाम का जवाब देना जो वाजिब है ना, तो वालेकुम अस्सलाम कहने से भी जवाब वाजिब नहीं हुआ, आइन को अलग करना पड़ेगा। वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला हम सबको सही सीखने की तौफीक अता फरमाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अमीर अहले सुन्नत की ज़ियारत भी की है, मदनी फूल भी सुने हैं। अब सवाल होंगे दोनों टीमों से। जी बताइए, पहला सवाल पहला सवाल है डेरा अलाहियार के इस्लामी भाइयों से। ये बताइए, सलाम करने से कितनी नेकियां मिलती हैं?
यहाँ मौजूद इस्लामी भाई कुफले मदीना लगा के रहेंगे। सलाम करने से 10 नेकियां मिलती हैं, अस्सलामु अलैकुम कहने से 10 नेकियां मिलती हैं, व रहमतुल्लाह अगर बढ़ाएंगे तो 20 नेकियां, और व रहमतुल्लाहि व बरकातहू कहेंगे तो 30 नेकियां मिलेंगी। अस्सलामु अलैकुम कहने से 10 नेकियां मिलती हैं, साथ में व रहमतुल्लाह भी कहेंगे तो 20 नेकियां, और व बरकातहू भी मिलाएंगे तो 30 नेकियां हो जाएंगी। जवाब दुरुस्त दे दिया है कितने जी 3 नंबर दे रहे हैं सलमान भाई इस जवाब पर? जी 3 नंबर मिलेंगे इंशाअल्लाह डेरा अल्लाह यार के इस्लामी भाइयों को। और रुकने मरकजी मजलिस शूरा हजरत मौलाना हाजी मदनी हाजी अब्दुल हबीब बत्तारी हाफिज़हुल्लाह ताला हमारे साथ मौजूद हैं। आइए रुकने शूरा से ही बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सलमान भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं? यूसुफ भाई आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं हुजूर? खैरियत से हैं? आज ये कि किसी वजह से हम वीडियो पर नहीं आ पा रहे, हालांकि मैं लाइव आने के लिए काफी ट्रेवल करके यहाँ पहुंचा, और होता वही है जो मंजूर खुदा होता है। आप सुनाए माशाल्लाह, सिलसिला देख रहे हैं आपका अल्हम्दुलिल्लाह। और आज डेरा अल्लाह यार और कश्मीर के इस्लामी भाई हैं, अल्लाह दोनों तरफ के इस्लामी भाइयों को खुशियां नसीब फरमाए। तैयारी भी मजबूत लग रही है, थोड़ा सा कश्मीर पीछे, लेकिन अभी टाइम है। कल तो आपने सांसें रोक दी थी यहाँ पर इस्लामी भाइयों की, आखिरी सवाल पर जाकर फैसला हुआ था। जी आज भी इंशाल्लाह उम्मीद है अच्छा मुकाबला जो है वो बढ़ेगा। आप दुआ फरमाते रहें, मदनी फूल कोई हो तो इरशाद फरमाए हुजूर। बस अल्लाह आप सबको सलामत रखे, आपकी कोशिशें कबूल फरमाए। मैंने कहा कि बहुत सारे नाज़रीन भी, क्योंकि मैसेजेस मुझे भी आ रहे हैं, आप नहीं आए तो मैंने कहा चले उनकी भी दिलजोई की नीयत कर लूं। तो अल्लाह आप सबको खुश रखे, और हम यहाँ सिलसिला आपका देख रहे हैं, हमारी नेक तमन्नाएं और अच्छी दुआएं आपके लिए साथ हैं। वैसे एक बहुत खूबसूरत तोहफा भी इंशाल्लाह देने जा रहे हैं हम अब अपने मदनी चैनल के नाजरीन को। एक बहुत खूबसूरत एनिमेटेड खाका टेलीथॉन के हवाले से मदनी चैनल की मजलिस ने तैयार किया है, इंशाल्लाह अनकरीब उसे भी प्ले किया जाएगा। अब्दुल हबीब भाई टेलीथॉन के हवाले से कुछ हमारे मदनी चैनल के नाजरीन को तरगीब दे दें। बस अभी थोड़ी देर पहले माशाल्लाह निगरान शुरा ने काफी तफसीली तरगीब दी है, और मुझे उम्मीद है कि बस एक ही अर्ज करूंगा कि हर दावत इस्लामी वाला, हर दावत इस्लामी वाली, हर इस्लामी भाई, हर इस्लामी बहन, हर मदनी चैनल का नाज़िर अगर एक एक यूनिट की कम अज कम नीयत कर ले, या तो अपनी जेब से दे या करवा दे, तो हमारा हदफ आसानी से पूरा हो सकता है। वो कहते हैं ना कतरा कतरा दरिया बनता है, ये सारे कतरे आ जाएं तो इंशाल्लाह दावत इस्लामी को समंदर बन जाएगा इंशाल्लाह। भरपूर ताउन करेंगे। इस्लामी भाई ने यहाँ भी अज़म का इजहार किया था जब निगरान शुरा ने तरगीब दिलाई थी। इंशाल्लाह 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 इंशाल्लाह। जी सेगमेंट को आगे जी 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 आप कंटिन्यू करें सेगमेंट को। कॉल्स के वक्त मैं नहीं हूंगा तो मदनी चैनल के नाजरीन माजरत ख्वाहूंगा। इंशाल्लाह हमारे इस्लामी भाई कॉल सुन लेंगे, आपने जो इंशाल्लाह बातें कही होंगी मुझ तक उम्मीद है वो पहुंच जाएंगी। मैं कॉल्स अलबत्ता आपकी मुझे मजलिस से गुजारिश है कि मुझे मेरे मोबाइल पर भेज दीजिएगा ताकि मैं उनकी कॉल्स भी सुन लूं। वैसे अब्दुल हबीब भाई अब मदनी चैनल के नाजरीन को ये तसल्ली तो दे दें कि इंशाल्लाह अगला सिलसिला आपने खुद करना है मंच से। मैं इंशाल्लाह इतवार को जो टेलीथॉन है उसमें इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो मदनी चैनल के मंच पर हूंगा। अल्लाह दुआ करे कि सेहत और आफियत के साथ पहुंच जाऊं। अल्लाह बाकी जापान वालों ने वाकई जूस निकाल लिया है खैर से मैं पहुंच जाऊं और इंशाल्लाह सही सलामत और सेहत और आफियत के साथ इंशाल्लाह टेलीथॉन भी करेंगे और फिर ज़हनी आजमाइश। वैसे आज सर्दी कितनी है वहां पर? सर्दी बता रहे थे आप बहुत। आप तो रोजाना मुझसे सर्दी पूछते हैं आज कुछ कम है, आज बेहतर है। आज बारिश सारा दिन होती रही माशाल्लाह, और आज शब जुमा भी है और कल इंशाल्लाह जुमा की नमाज में इंशाल्लाह हम याशियो सिटी में होंगे। चले मैं लगे तो ये बताता चलूं कि कल जापान टोक्यो में जो याशियो मस्जिद है वहां पर अल्हम्दुलिल्लाह जुम्मा की नमाज में बयान की सआदत मिलेगी, जुम्मा वहीं पढ़ेंगे। जो आशिकान रसूल जापान में हमें सुन रहे हैं वो याशियो मस्जिद में तशरीफ लाएं। और कल हमने ये किया है कि जुम्मा की नमाज के बाद, नमाज जुम्मा के बाद से लेकर मगरिब तक एक तरबियती इज्तिमा अरेंज किया है जिसमें इंशाल्लाह नमाज का प्रैक्टिकल, वुजू का प्रैक्टिकल, गुस्ल के फराइज के बारे में बहुत सारी बातें बताई जाएंगी। तरबियती बहुत सारी चीजें एक दिन में हम सीख सकते हैं। तो जापान में रहने वाले आशिकान रसूल एक दिन मुझे दे दें क्योंकि कल वैसे ही मेरे सफर का आखिरी दिन है, तो इंशाल्लाह हम मिलजुल कर कुछ बातें सीखेंगे एक दूसरे से। अब्दुल हबीब भाई क्यों ना कुछ कॉल्स भी हमारे सिलसिले में अभी शामिल कर लें, आप भी हमारे साथ मौजूद हैं तो मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए अगर आप चाहते हैं तो इंशाल्लाह कॉल शामिल कर लेते हैं एक तो इंशाल्लाह। जी कॉल चलाइए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जुल्फ़कार अली अत्तारी सैंदक प्रोजेक्ट जिला चाई बलूचिस्तान से अर्ज कर रहा हूँ। माशाअल्लाह सिलसिला ज़हनी आजमाइश सीजन 8 अपने जलवे लुटा रहा है। आज तो माशाअल्लाह हमारे बलूचिस्तान का टीम भी हिस्सा ले रहा है और 5 मार्च को मदनी अतियात टेलीथॉन का भी सिलसिला हो रहा है।
इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मैं 2 यूनिट की नियत करता हूँ। एक यूनिट प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ईसाल सवाब के लिए और एक यूनिट मैं अपना वालिदा माजिदा मरहुमा के ईसाल सवाब के लिए पेश करूंगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। माशाअल्लाह, मरहबा। बिल्कुल डेरा अल्लाह यार का टीम आज आया हुआ है, तो आपकी कॉल का बहुत शुक्रिया। लेकिन ये भी बड़ा अच्छा लगा कि आपने टेलीथॉन के एहतियात की नियत भी की, तो माशाअल्लाह मरहबा। अब इसमें ये बहुत अच्छा हो जाएगा कि हर ही टीम अगर टेलीथॉन की यानी हर कॉलर जो है अपनी नियत भी साथ साथ बताता जाए तो क्या बात है। मदीना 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 जी, कॉल चलाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं मोहम्मद अमीन मदरसा बोल रहा हूँ। ये टेलीथॉन में मैं मेरा, मेरी बेगम का, मेरे बेटे का, मेरी बहू का, मेरे बेटे के एक बेटा और 2 बेटियों का, मेरा एक दामाद, उसकी बेटी का और मेरी दूसरी बेटी का और उसके 2 बेटे और एक बेटी का और मेरा और एक दामाद और मेरी बेटी और उसके 2 बेटियां और 2 बेटियां और 2 बेटे, यानी कुल हम 18 होते हैं। एक यूनिट 18 यूनिट 1,80,000 रुपया दूंगा। मरहबा मरहबा, क्या बात है, क्या बात है। अल्लाह आपके खानदान में और बरकत दे और तादाद बढ़ती रहे, हमारे यूनिट भी बढ़ते रहे। अब्दुल हबीब और भाई, ये बड़ी अच्छी बात है। मैं एक ऐसी फैमिली मेंबर से मिला हमारे यहाँ जापान में जिनके पाकिस्तान की 50 लोगों की फैमिली है, उन्होंने 50 यूनिट की माशाल्लाह नियत की। हम सब जिनको अल्लाह ने नवाजा है, जितने घर में अफराद हैं, सबकी नियत हो जाए, मरहूमीन की भी नियत हो जाए, तो क्या बात है मदीने की। माशाल्लाह। ये मेमन इस्लामी भाई थे, अगर कुछ मेमनी में इनकी दिलजोई कर दे तो ना बहुत सारो करिया है। अल्लाह इनके खानदान में और बरकत उड़िए, लेकिन पाके जितरो गुड़ उतना इतरो बिठो है। मरूमीन के भूली भी है हाजी साहब, जितना मरूमीन पांजा इन दुनिया से हली भी है, इन्होंने जे नाम जब यूनिट जकड़ी कॉल करी दियो ना, बल्कि उन्हीं नाम ले तो वधारे करा हुआ है साहब। हाँ, उन्हें के तो वधारे जरूरत है नेकी जी, बदे के जरूरत है, वो वधारे राजी थी ना इंशाल्लाह कब्र में। अल्लाह खुश रखे, जज़ाकल्लाह। कॉल माशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद हसन रजा अत्तारी है। मैं सरदाराबाद फैसलाबाद से अर्ज कर रहा हूँ। सिलसिला ज़हनी आज़माइश सीजन 8 बहुत अच्छा है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल सलमान भाई को शादो आबाद रखे। सलमान भाई, आपका अंदाज मदीना मदीना और अब्दुल हबीब भाई बाबुल मदीना कराची कब तशरीफ लाएंगे? जज़ाकल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, कब आ रहे हैं बाबुल मदीना आप? इंशाअल्लाह टेलीथॉन में मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह अज़्ज़वजल ज़हनी आज़माइश सिलसिला बहुत ही प्यारा है और माशाअल्लाह सलमान भाई भी बहुत अच्छे से इसे संभाल रहे हैं रुकने शुरा की गैर मौजूदगी में। और सलमान भाई की बारगाह में अर्ज़ है कि आप इरशाद फरमा दीजिए कि रुकने शुरा अब्दुल हबीब अत्तारी कब मंचे पर रौनक अफरोज़ हो रहे हैं। जज़ाकल्लाहु खैर व हसन अल जज़ा। हमारे साथ लाइव कॉल पर मौजूद हैं जी, बता चुके हैं कि इंशाअल्लाह 5 मार्च को जो टेलीथॉन होने जा रही है, 5 मार्च बरोज इतवार, उसमें इंशाअल्लाह रुकन शुरा हमारे साथ शामिल होंगे और अगला सिलसिला भी करेंगे इंशाअल्लाह। अब हो सकता है सलमान भाई 5 मार्च को हर मदनी चैनल का नाज़िर हमारे साथ रहे दोपहर 2 बजे। इंशाअल्लाह कुछ ना कुछ ज़हनी आजमाइश आपको टेलीथॉन के मंच पर भी दिखाई देगा। सुभान अल्लाह। क्योंकि मंच पर बहुत सारे इस्लामी भाई होंगे ना इंशाअल्लाह, और अहम इस्लामी भाई होंगे। क्या मालूम कुछ निगरान शूरा के साथ ज़हनी आजमाइश कर दी जाए, क्या मालूम किसी रुकने शूरा के साथ ज़हनी आजमाइश कर दी जाए। ये 2 दिन से मुझसे जो 2 सवालात पूछे जा रहे हैं, इनकी भी बारी आएगी, ये भी मंच पे होंगे, इनका भी कुछ हाल करेंगे हम इंशाअल्लाह। ठीक है, आप माशाल्लाह आपने खबरदार कर दिया है, ये बहुत अच्छा किया है। दिन 2 बजे शुरू होगी और जब तक अतियात आते रहेंगे इंशाअल्लाह ये जारी और सारी रहेगी। तो जाहिर सी बात है हमारी बारी जब आएगी तो फिर हम उसको देख लेंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। अल्लाह जिज़ा खैर अता फरमाए। बहुत शुक्रिया, इजाजत दें जी। और मुझे भी थोड़ा सा सफर भी करना है, आगे जाना है इंशाअल्लाह। तो फिर जिंदगी रही तो आप सबसे टेलीथॉन में मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुआओं में याद रखिएगा। फी अमानिल्लाह। जी, मदनी गुलदस्ते का सेगमेंट जारी और सारी है। कश्मीर के इस्लामी भाइयों से सवाल है, ये बताइए इस मदनी गुलदस्ते में सलाम को फैलाने से मुताल्लिक अमीर अहले सुन्नत ने एक हदीस मुबारक का मफहूम इरशाद फरमाया है, वो क्या है?
امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ نے حدیث پاک بیان فرمائی تھی جس کا مفہوم یہ ہے کہ تم سلام کو عام کرو، یعنی سلام کو پھیلاؤ. اور اس سے دلوں میں محبت بڑھتی ہے. وقت ہے آپ کے پاس جواب. ایک اور حدیث پاک کا مفہوم بھی ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بچوں کو سلام کرنے میں پہل کرتے تھے، مطلب ہر کسی کو سلام کرنے میں پہل کرتے تھے کہ بچوں بھی ہوں تو ان کو بھی. سوال یہ تھا کہ امیر اہل سنت نے مدنی گلدستے میں سلام کو پھیلانے سے متعلق جو حدیث پاک بتائی ہے اس کا مفہوم کیا تھا، یہ آپ کو بتانا تھا. درست جواب یہ ہے کہ سلام کو پھیلاؤ، جس کو جانتے ہو اس کو بھی سلام کرو، جس کو نہیں جانتے اس کو بھی سلام کرو. مجلس فیصلہ کرے گی ان اسلامی بھائیوں کو نمبر ملے گا یا نہیں ملے گا. جی 3 نمبروں میں سے 1 نمبر ملے گا، 2 نمبر ملیں گے، 3 نمبر ملیں گے، کوئی نمبر نہیں ملے گا. غلطی کر دی کشمیر کے اسلامی بھائیوں نے. جی اگلا سوال ہے ہمارے ڈیرہ اللہ یار کے اسلامی بھائیوں سے. امیر علیہ سنت نے لفظ بال کا کیا معنی بتایا؟ پہاڑی بکری. جی پہاڑی بکرا. پہاڑی بکرا جواب بالکل درست دے دیا ہے. ٹھیک ہے جی. کشمیر کے اسلامی میں سے سوال ہے، یہ بتائیے اس مدنی گلدستے میں وہ کون سی صورت جو ہے بتائی گئی جس میں سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہے؟ جب السلام کی میم پر اگر پیش نہیں پڑی جائے تو اس صورت میں سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہوگا. السلام علیکم میں حرف میم پر پیش نہ پڑھے اور السلام علیکم کہا تب بھی جواب واجب نہیں ہوگا. جواب درست مان رہے ہیں. جی حاضرین سے سوال ہے، یہ بتائیے اس مدنی گلدستے کا موضوع کیا تھا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا سلام درست ہوتا ہے؟ کیا ہم درست سلام کرتے ہیں؟ جواب درست مان رہے ہیں. سبحان اللہ. ان کو انشاءاللہ عز و جل المدینۃ العلمیہ کی بڑی پیاری کتاب باطنی بیماریوں کی معلومات اور تسبیح مدینہ اور مبارک پانی کا مجموعہ پیش کیا جا رہا. سبحان اللہ. مدنی چینل کے ناظرین بڑھتے ہیں سکور بورڈ کی طرف اور دیکھتے ہیں سکور بورڈ ہمیں کیا صورتحال بتا رہا ہے. جی 3 مرحلے مکمل ہو چکے ہیں. ڈیرہ اللہ یار کے اسلامی بھائی 35 نمبر لے کر آگے ہیں. کشمیر کے اسلامی بھائیوں کے 28 نمبر ہیں. بہت نمبروں کی حاجت ہے کشمیر کے اسلامی بھائیوں کو. ان کو نمبر لینے پڑیں گے ورنہ مقابلے میں پیچھے رہ جائیں گے. لیکن دل چھوٹا نہ کریں، آگے بہت سارے سیگمنٹس ابھی باقی بھی ہیں. مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے مدنی چینل کی ایک پیاری مجلس نے ایک بڑا پیارا مدنی خاکہ بنایا ہے. آئیے دیکھتے ہیں. دین اسلام کی تعلیم کو عام کرنے کے لیے اگر مالی تعاون نہ کیا جائے تو کافی مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے. 5 مارچ کو دعوت اسلامی کے شعبے جامعۃ المدینہ اور مدرسۃ المدینہ سے مالی تعاون کے لیے ٹیلی تھون ہو رہی ہے. میں آپ سے کم از کم 1 یونٹ 10,000 روپے کی مدنی التجا کرتا ہوں. اگر زیادہ دیں گے تو زیادہ ثواب ملے گا انشاءاللہ عز و جل. سبحان اللہ سبحان اللہ. نیت کیجئے کہ انشاءاللہ 1 یونٹ تو کم از کم ہم نے اس مدنی چینل کی مدنی عطیات مہم میں ضرور شامل کرنا ہے. مدنی چینل کے ناظرین ایک ویڈیو کال بھی ہے، آئیے اب اس کو بھی شامل کرتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ایک کارواں، ایک مقصد، ایک سوچ، ایک جذبہ، نیکی کی دعوت میں کوشاں، اصلاحی امت کے سرگرم عمل، دنیا کے کونے کونے میں عاشقان رسول کے دلوں کی دھڑکن بننے والی تحریک دعوت اسلامی جو دنیا کے کونے کونے میں اپنا پیغام پہنچا چکی ہے. 100 سے زائد شعبہ جات میں
काम कर रही है, मगर 2 शोबाजात की तो बात ही निराली है। मेरी मुराद जामियातुल मदीना और मदरसतुल मदीना है। मदरसतुल मदीना में हिफ्ज़ुन नाज़िर कराया जाता है कुरान पाक, जबकि जामियातुल मदीना में आलिम बनाया जाता है, आलिम बनाने का कोर्स कराया जाता है। आइए 5 मार्च बरोज़ इतवार को होने वाले टेलीथॉन में अपना हिस्सा मिलाइए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जी बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ, जिसका उन्वान है दिलचस्प मालूमात। सुभान अल्लाह। दिलचस्प मालूमात किताब हमारे दोनों टीमों के इस्लामी भाइयों को दी जा रही है। तमामी इस्लामी भाई इस किताब को हासिल कर लीजिए। मदनी चैनल के नाजरीन जो हैं ये भी हासिल करें दावत इस्लामी की वेबसाइट से, dawatislami.net से इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। मकतबतुल मदीना से 100 रुपये हदिये पर इसको तलब कीजिए। 2 सवाल होंगे। डेरा अल्लाह यार के इस्लामी भाई कश्मीर के इस्लामी भाइयों से सवाल करेंगे और कश्मीर की टीम डेरा अल्लाह यार की टीम से सवाल करेगी। किताबें जो हैं अभी डाइस पर रख दीजिए। जब आपसे कहा जाएगा आपका वक्त स्टार्ट होता है, अब फिर आप किताब को उठाएंगे। 60 सेकंड होंगे, इसके अंदर जवाब देना होगा। जी डेरा अल्लाह यार किस टाइम भी सवाल कीजिए। सवाल है, किस खुशनसीब का दिल सुकून और ईमान से भर दिया जाता है? जी मदनी चैनल के नाजरीन आप भी तलाश कीजिए, हम भी तलाश कर रहे हैं, घड़ी को स्क्रीन पर तलाश कर रहे हैं। जी आपका वक्त गुजर रहा है कश्मीर के इस्लामी भाई, 15 सेकंड बाकी हैं। जी आपका टाइम खत्म हो चुका है। जी सफा नंबर बताइए। पेज नंबर 219, 219 सफा नंबर 219। जी सवाल है, किस खुशनसीब का दिल सुकून और ईमान से भर दिया जाता है? जवाब है, हदीस पाक में कि जिस शख्स ने गुस्सा जब्त कर लिया बावजूद इसके कि वो गुस्सा नाफिज करने पर कुदरत रखता था, अल्लाह अज़्ज़ वजल उसके दिल को सुकून और ईमान से भर देगा। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला हमें भी गुस्से पर जब्त करने की तौफीक अता फरमाए। कश्मीर के इस्लामी भाई एक गलती और कर चुके हैं। जी कश्मीर के इस्लामी अब सवाल करेंगे डेरा अल्लाह यार के इस्लामी भाइयों से। जी अजीब इसकी शान है, समा है जीत का हंसी। सवाल कीजिए। कौन सी 4 खूबियां हों तो किसी दुनियावी महरूमी का नुकसान नहीं पहुंचता? जी ठीक है। टेक्निकल वजूहात की बिना पर स्क्रीन पर हम टाइम नहीं दिखा पा रहे, लेकिन हम यहाँ टाइम नोट कर रहे हैं। मैं एक बात कहा करता हूं, कभी तो इलेक्ट्रॉनिक जो इक्विपमेंट्स होते हैं ये हमारी मर्जी से चलते हैं, लेकिन कभी कभी अपनी मर्जी भी करने लग जाते हैं। बहरहाल टाइम जो है ये नोट किया जा रहा है। जी सवाल कश्मीर वालों ने भी ऐसा किया है कि आपको मौजू के तहत ढूंढने में पता चलेगा। 20 सेकंड बाकी हैं आपके पास। आपका वक्त खत्म हो चुका है। डेरा अल्लाह यार के टाइम भाई नहीं पहुंच पाया। जी सफा नंबर बताइए। 173 100 सफा नंबर 173 आखिरी सवाल। जी सवाल भी पढ़िए, जवाब भी पढ़िए। वो कौन सी 4 खूबियां हैं? कौन सी 4 खूबियां हो तो किसी दुनियावी महरूमी का नुकसान नहीं पहुंचता? जवाब, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
حضرت سیدنا عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ارشاد فرمایا اگر تم میں 4 خوبیاں ہو تو دنیا کی کسی شے کا فوت ہونا تمہیں نقصان نہیں دے گا. پہلی امانت کی حفاظت، دوسری سچ بولنا، تیسری حسن اخلاق اور چوتھی پاکیزہ کھانا. ڈیرہ اللہ یار بلوچستان کے اسلامی بھائی بھی ایک غلطی کر چکے ہیں، ابھی تک غلطی نہیں کی تھی لیکن ایک غلطی یہ کر چکے ہیں. جی اب سوال کریں گے ڈیرہ اللہ یار کے اسلامی بھائی کشمیر کے اسلامی بھائیوں سے. سوال کیجئے، کتاب ڈائز پہ رکھ دیں. سوال ہے کہ شادی میں چھوارے وغیرہ لٹانے کے لیے کسی کو دیے تو کیا حکم ہے؟ نقطہ میں، مضمون میں، اور صفحہ نمبر ہے ایک منٹ صفحہ نمبر دیکھ بتاتا ہوں. کیا بات ہے، ہو سکتا ہے 1 2 3 1 2 4 سوری صفحہ نمبر 1 2 4. اللہ اکبر. جی سوال بھی پورا نہیں سنا اور جواب دے دیا. جی درست جواب دیا ہے انہوں نے. جی ہاں درست جواب دیا ہے. جی جی سبحان اللہ. درست جواب دے کر کشمیر والے 2 نمبر اور حاصل کر چکے ہیں. سبحان اللہ. کشمیر والے کم بیک کرتے ہوئے مقابلے کے اندر. جی کشمیر کے اسلامی بھائی سوال کریں گے ڈیرہ اللہ یار کے اسلامی بھائیوں سے. سلمان بھائی ان سے پوچھے تو صحیح، اتنی جلدی یہ پہنچے کیسے ہیں؟ جی کشمیر والوں کیسے پہنچے اتنی جلدی؟ بس یہ کچھ تیاری کی تھی ہم نے، تو یہی سوال آپ نے بھی تو تیار نہیں کیا تھا ان کے لیے؟ نہیں، اس کے علاوہ ہم نے سوالات جو ہمارے سوالات جو سلیبس سے ہٹ کرتے، جو مضمون سے ہٹ کر ہوتے تھے، ان کو ہم نے کافی بار یہ زبانی یاد کی ہوئی ہے. مرحبا ماشاءاللہ. جی اب سوال ہوگا بلوچستان کے اسلامی بھائیوں سے. جی سوال کیجئے. حدیث پاک میں میزان عمل میں سب سے وزنی عمل کسے کہا گیا ہے؟ جی بڑا آسان سوال کر لیا ہے آپ نے. ہم بھی ڈھونڈ رہے ہیں مدنی چینل کے ناظرین، آپ بھی تلاش کیجئے. پیج نمبر 174 حدیث پاک میں میزان عمل میں سب سے وزنی عمل کسے کہا گیا؟ اس کا جواب ہے حسن اخلاق. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. مدنی چینل کے ناظرین دلچسپ معلومات، یہ سیگمنٹ بھی مکمل ہوا. اب دیکھیں گے اسکور بورڈ کی کیا صورتحال ہے. جی اسکور بورڈ ہمیں بتا رہا ہے کشمیر کے اسلامی بھائیوں نے کم بیک کیا ہے. 30 نمبر کشمیر کے اسلامی بھائیوں کے ہیں، لیکن ڈیرہ اللہ یار کے اسلامی بھائی ابھی بھی 7 نمبروں سے آگے ہیں. 37 نمبر ہیں ڈیرہ اللہ یار بلوچستان کے اسلامی بھائیوں کے. اور ابھی ہم چلیں گے اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف. سفر ہے مگر اکیلے. سفر کرنا ہے مگر اکیلے کرنا ہے. دونوں ٹیموں سے گزارش کروں گا کہ اپنی اپنی نشستوں پر کھڑے ہو جائیں اور ایک ایک اسلامی بھائی ڈیرہ الایار کے اسلامی بھائی وہ کشمیر کی جانب بڑھ جائیں. کشمیر کے اسلامی بھائی ڈیرہ الایار کی طرف آ جائیں. اپنے مائک کو بھی سیٹ کر لیں. یاد رہے کہ اس سیگمنٹ میں آپ کو مشورہ کرنے کی اجازت نہیں، کیونکہ یہ سفر کرنا ہے مگر اکیلے کرنا ہے. آپ کو 15 نمبر دکھائے جائیں گے. نمبر آپ سلیکٹ کریں گے اور ہر نمبر کے پیچھے ایک سوال چھپا ہوگا. اس سوال کا آپ نے جواب دینا ہوگا. سب سے پہلے ڈیرہ الایار کے اسلامی بھائیوں کو نمبر دکھایا جائے. کون سا نمبر چوز کریں گے؟ 5 نمبر. بتائیے جناب 5 نمبر کے پیچھے کیا سوال ہے؟ قرآن مجید کا سب سے پہلے نازل ہونے والا لفظ کون سا ہے؟ بہت آسان سوال آ گیا. اقرا. آپ نے کہا اقرا، جس کے معنی ہے پڑھو. جواب درست دے دیا ہے. باری ہے کشمیر کے اسلامی بھائیوں کی. نمبر دکھائے جائیں. جی کون سا نمبر پسند کریں گے؟ 2 نمبر. 2 نمبر کے پیچھے بتایا جائے کیا سوال چھپا ہے جناب. بہت آسان سوال آ گیا. دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کا نام کیا ہے؟
दावत इस्लामी के इशाअती इदारे मकतबतुल मदीना से कितनी लैंग्वेजेस में प्रिंट शाया किया जाता है? मतलब कितनी उसमें चले एक और नंबर चूज कर लें, इसमें गलती हो गई, मैंने जवाब भी साथ पढ़ लिया, एक और नंबर सेलेक्ट कर लें। इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। सुभान अल्लाह। जी नंबर सेलेक्ट कीजिए। नंबर 3। नंबर 3, ये भी आसान सवाल आ गया। रुकू का अदना दर्जा क्या है? रुकू का अदना दर्जा ये है कि हाथ बढ़ाए तो घुटनों तक पहुंच जाए। इतना झुकना कि हाथ बढ़ाए तो घुटनों को पहुंच जाए, यह रुकू का अदना दर्जा है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बारी है डेरा अलायार के इस्लामी भाइयों की, नंबर पसंद करेंगे। एक नंबर के पीछे बताया जाए क्या सवाल छुपा है। बहुत आसान सवाल। गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि का मज़ार पुर अनवार कहां वाक़े है? बगदाद मुअल्ला। या गौस बुलाओ मुझे बगदाद बुलाओ, बगदाद बुलाकर मुझे जलवा भी दिखाओ। गौस पाक का मज़ार बगदाद में है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। नाथवा इस्लामी भाई अगर तर्ज में भी ये शेर सुना दें। सरकार गौसे आज़म नज़रे करम खुदा रा, सरकार गौसे आज़म नज़रे करम खुदा रा, मेरा खालिक का सभर लिका सबर दो, मैं फकीर हूँ तुम्हारा, सरकार गौसे आज़म नजरे करम खुदाया। जी कश्मीर के इस्लामी भाइयों को नंबर बताया जाए। जी नंबर पसंद कीजिए। नंबर 15। नंबर 15 के पीछे बताइए क्या सवाल है। हजरत जुन्नून किस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कहा जाता है? किसी से मशवरा करने की इजाजत नहीं होगी। हजरत जुन्नून किस नबी को कहा जाता है? वक्त गुजर रहा है, जल्दी कीजिए। अल्लाहु अकबर, आपका वक्त खत्म हो गया। जी यहां मौजूद हाजरीन में से कोई जवाब देंगे? चलें सब मिलकर बता दें। हजरत यूनुस अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम। जवाब दुरुस्त दे दिया है। गलती हो गई है कश्मीर के इस्लामी भाई से। बारी है डेरा अलायार के इस्लामी भाई की, नंबर दिखाइए। 4 नंबर। 4 नंबर के पीछे क्या सवाल है जनाब? इमाम गजाली रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की कुनियत बताइए। अबू हामिद। अबू हामिद। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जी कश्मीर के इस्लामी भाइयों को नंबर बताए। 10। नंबर 10 के पीछे बताइए क्या सवाल है जनाब? सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जिस गार में सांप ने डसा था उसका नाम बताइए। गारे हिरा, गारे सोर। फैसला कर लीजिए। गारे सोर। आपने कहा गारे सोर। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जो यारे गारे महबूबे खुदा सिद्दीक अकबर है, वही यारे मज़ारे मुस्तफा सिद्दीक अकबर है। बारी है डेरा अलायार के इस्लामी भाइयों की, क्या नंबर पसंद करते हैं? 6 नंबर के पीछे क्या सवाल छुपा है जनाब? बहुत आसान सवाल आ गया। दावत इस्लामी के तहत 5 मार्च को होने वाली मदनी अतियात मुहिम में 1 यूनिट की रकम कितनी है? 10,000। आपने कितने यूनिट जमा किए हैं? मैंने 2 यूनिट की नियत कर ली है और इंशाल्लाह जमा कराऊंगा। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। मजीद मेहनत करके यूनिट जमा कीजिए इंशाअल्लाह। कश्मीर के इस्लामी भाइयों को नंबर बताए जाएं। यहाँ अर्ज करता चलूं यूसुफ भाई कि हमारे जो हॉल में मौजूद नाजरीन हैं, आप अगर जवाब देंगे, आप बोलेंगे तो किसी एक टीम के लिए इसमें जो है वो हो जाएगा। तो आप लोग जो है वो फिल्म लगा कर रहिए। जब आपकी बारी आए हाथ खड़ा कीजिए, जवाब दीजिए, इनाम दीजिए।
जी इंशाअल्लाह कश्मीर के इस्लामी भाइयों को नंबर दिखाते हैं, देखते हैं ये कौन सा नंबर पसंद करते हैं। नंबर 8। नंबर 8 के पीछे क्या सवाल छुपा है जनाब, दिखाइए। फुकहा के नजदीक शेखैन कौन कहलाते हैं? इमाम आज़म अबू हनीफा रदी अल्लाह ताला अन्हु और इमाम अबू यूसुफ। हो नाइबे सरवरे दो आलम इमाम आजम अबू हनीफा सिराज उम्मत फकीह अफकम इमाम आजम अबू हनीफा। फुकहा के नजदीक शेखैन इमाम अबू हनीफा और इमाम अबू यूसुफ रज़ी अल्लाह तआला अलैहिम अजमईन है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बारी है डेरा लायार के इस्लामी भाइयों की, नंबर दिखाए जाएं। नंबर 11। नंबर 11। नंबर 11 के पीछे क्या सवाल छुपा है जनाब? आला हजरत के शहजादों के नाम बताइए। मुस्तफा रजा खान और हामिद रजा खान। मुफ्ती आजम हिंद मौलाना मुस्तफा रजा खान साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह और मौलाना हुज्जतुल इस्लाम हामिद रजा खान साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। कश्मीर के इस्लामी भाइयों को नंबर दिखाइए, देखते हैं क्या नंबर पसंद करते हैं। नंबर 13 के पीछे क्या सवाल छुपा है जनाब? दुरुस्त तलफ्फुज का इंतखाब कीजिए, गलती या गलती? गलती। आपने कहा गलती, आपके पास ऑप्शन था गलती भी, मगर गलती से भी आपने गलती नहीं की। आपने जवाब दिया गलती, जवाब दुरुस्त दे दिया है। बारी है डेरा लायार के इस्लामी भाइयों की, नंबर दिखाइए जनाब। 9 नंबर। 9 नंबर के पीछे क्या सवाल छुपा है? तौरात किस रसूल पर नाजिल की गई? हजरत सैयदना मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम पर। तौरात शरीफ हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। जवाब दुरुस्त दे दिया है। इस सेगमेंट का आखिरी सवाल कश्मीर के इस्लामी भाई से, दिखाइए नंबर क्या पसंद करते हैं। नंबर 14। नंबर 14 के पीछे क्या सवाल है जनाब? हरूफ इख्फा कितने हैं? हरूफ इख्फा 15 है। हरूफ इख्फा 15 है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। इसी तरीके से मदनी चैनल के नाजरीन, हमारा ये सेगमेंट अपने इख्तिताम को पहुंचा। आइए बढ़ते हैं हमारे स्कोर बोर्ड की जानिब और देखते हैं कि हमारा स्कोर बोर्ड इस सेगमेंट के बाद हमें क्या बता रहा है। चलो अगर यहाँ वो रास्ता कि ऐसा रास्ता नहीं। जी स्कोर बोर्ड बता रहा है कि 49 नंबर है डेरा अल्लाह यार के और सिर्फ 40 नंबर लिए हैं कश्मीर के इस्लामी भाइयों ने। अब होने जा रहा है आखिरी मरहला, ये मदरसातुल मदीना कौन सा है? आइए इस तरफ बढ़ते हैं। जी अब भी मौका मौजूद है कि दोनों टीमें अगर भरपूर कॉन्सेंट्रेट के साथ देखेंगे तो इंशाअल्लाह मुकाबला अब भी दूसरी तरफ पलट सकता है। दोनों इस्लामी भाई अपनी जगह चेंज करके अपनी अपनी जगहों पर तशरीफ रखेंगे। आपको दिखाएंगे जाएंगे मदारिसुल मदीना। जी तवज्जो फरमाएं, गौर से समाअत फरमा लें। आपको मदारिसुल मदीना दिखाए जाएंगे, स्क्रीन पर गौर से देखिएगा और फिर इसके बाद आपको इशारे दिए जाएंगे। बेल बजाने की सूरत में आपको जवाब देना होगा वक्त के अंदर। गलत जवाब देने पर 2 नंबर आपके माइनस भी हो सकते हैं, दुरुस्त जवाब देने पर आप 2 नंबर ले सकते हैं। कश्मीर के इस्लामी भाइयों को परेशान होने की जरूरत नहीं है, ये दुरुस्त जवाब देकर मुकाबले में कम बैक कर सकते हैं और डेरा अल्लाह यार के इस्लामी भाई भी ओवर कॉन्फिडेंस से अपने आप को बचाएं। बेल बजाकर गलत जवाब देकर आप अपने नंबर गंवा भी सकते हैं। जी गौर से देखिए मदारिसुल मदीना। मदरसतुल मदीना मुगलपुरा मरकजुल औलिया लाहौर पंजाब पाकिस्तान। मदरसतुल मदीना ज़िक्र हबीब बहावल नगर पंजाब पाकिस्तान।
मदरसतुल मदीना चराग अत्तार उकाड़ा पंजाब पाकिस्तान मदरसतुल मदीना साहिवाल पंजाब पाकिस्तान मदरसतुल मदीना जन्नतुल बकी उकाड़ा पंजाब पाकिस्तान मदरसतुल मदीना खानपुर पंजाब पाकिस्तान मदरसतुल मदीना निसार कॉलोनी सरदाराबाद पंजाब पाकिस्तान मदरसतुल मदीना पाकपतन पंजाब पाकिस्तान अजीब इसकी मदरसतुल मदीना उकाड़ा पंजाब पाकिस्तान शिकस्त मदरसतुल मदीना रिजाना पंजाब पाकिस्तान जी मदारिसुल मदीना आप देख चुके हैं और अब बजर बजाकर चेक कर लीजिए अपने बजर को। बलोचिस्तान के इस्लामी भाई जी, कश्मीर के इस्लामी भाई ठीक है जी। जी दिखाइए ये मदरसतुल मदीना कौन सा है। पहला इशारा दीजिए। सुभान अल्लाह, जमीन दिखाई जा रही है, ग्रिल भी नजर आ रही है। दूसरा इशारा। जी तीसरा इशारा दीजिए। चौथा इशारा दीजिए। जी अगला इशारा दीजिए। यहां मौजूद इस्लामी पहुंच चुके हैं, यहां हाथ खड़ा कर रहे हैं, पहुंचे हुए माशाअल्लाह। जी अगला इशारा दीजिए। तकरीबन तस्वीर क्लियर हो चुकी है। अगला इशारा। जी ये यहां पर किसी इस्लामी भाई ने, किसी टीम ने बेल नहीं बजाई, हाजरीन से पूछिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रजा केवाड़ी से माशाअल्लाह। मुगलपुरा लाहौर। जी आपने कहा ये है मदरसतुल मदीना मुगलपुरा लाहौर। जी बताइए ये मदरसतुल मदीना कौन सा है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। इनको इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल 399 सफ़हात पर मुश्तमिल किताब नमाज के अहकाम, खुजूर मदीना और तस्बीह मदीना पेश की जा रही है। सुभान अल्लाह। जी दिखाइए अगला जामिअतुल मदीना कौन सा है, मदरसतुल मदीना कौन सा है। जी सुभान अल्लाह, आसमान भी नजर आ रहा है, इमारत भी नजर आ रही है। दूसरा इशारा दीजिए। तीसरा इशारा। चौथा इशारा दीजिए। मैं पहुंच गया। जी अगला इशारा। कश्मीर वालों को तो रिस्क लेना चाहिए मेरा ख्याल है। आखिरी इशारा दीजिए। लेना चाह रहा इशारे तो और भी दिए जा सकते हैं, लेकिन तस्वीर तकरीबन क्लियर हो चुकी है। ये भी यहां दोनों टीमों में से कोई भी टीम बेल बजाने के लिए तैयार नहीं। बलोचिस्तान वाले तो लगता है वैसे ही ठंडे होकर बैठ गए हैं, ये सोच रहे हैं हमारे तो नंबर ही ज्यादा हैं। लेकिन चले जी बताइए यहां हाजरीन क्या जवाब दे रहे हैं। मदनी मुन्ने से पूछ लेते हैं। जी खानपुर पंजाब। आपने कहा खानपुर पंजाब। जी बताइए ये मदरसतुल मदीना कौन सा है। खानपुर पंजाब जवाब दुरुस्त दे दिया है। इनको इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हजरत सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज की 425 हिकायात पेश की जाएगी। सुभान अल्लाह। जी दिखाइए ये मदरसतुल मदीना कौन सा है। दूसरा इशारा। जी कश्मीर वालों ने सकूत को तोड़ा है, बेल बजा दी है दूसरे इशारे पर। जी बताइए। पंजाब उकाड़ा। मदरसतुल मदीना पंजाब उकाड़ा आपने कहा। जी देखते हैं कौन सा ये मदरसतुल मदीना कौन सा है। मदरसतुल मदीना पंजाब उकाड़ा जवाब दुरुस्त दे दिया है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी दिखाइए अगला मदरसतुल मदीना कौन सा है। सुभान अल्लाह। ये दरख्त कौन सा है। जी दूसरा इशारा दीजिए। तीसरा इशारा दीजिए।
चौथा इशारा। अगर आता हो तो। जी, किसने बजाई बेल? डेरा लायर वालों ने। जी बताइए। मदरसतुल मदीना रजाना। मदरसतुल मदीना रजाना कहा आपने। जी बताइए ये मदरसतुल मदीना कौन सा है? मदरसतुल मदीना रजाना जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, डेरा अलाहियार के इस्लामी भाई दुरुस्त जवाबात देकर दोनों टीमों के इस्लामी भाई आगे आ जाएंगे। दुरुस्त जवाबात देकर आगे मुकाबले में आगे प्री क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। देखते हैं, आपको स्कोर बोर्ड भी दिखाते हैं। कश्मीर के इस्लामी भाई भी परेशान मत होइए, अभी आपके लिए एक मौका बाकी है। आपको तैयारी करनी है, मेहनत भी करनी है। आप अगले सिलसिले के अंदर बेहतरीन कारकर्दगी दिखाकर आगे भी आ सकते हैं। जी आपको दिखाते हैं, मदनी चैनल के नाज़रीन स्कोर बोर्ड आपको दिखाते हैं आज किस तरह मुकाबला चलता रहा। आइए स्कोर बोर्ड देखते हैं। फाइनल स्कोर बोर्ड हमें बता रहा है कि डेरा अलाहियार के इस्लामी भाइयों के 51 नंबर हैं और कश्मीर के इस्लामी भाइयों के 42 नंबर हैं। एक बड़े मार्जिन से डेरा अलाहियार के इस्लामी भाई अल्हम्दुलिल्लाह आज मुकाबले में आगे आ चुके हैं। आपकी राय क्या थी? आज कौन सी टीम आगे जा रही है? आइए देखते हैं। जी हां, राय तो ये थी कि 76% कश्मीर वाले आगे जाएंगे। 26% राय डेरा अलाहियार के 24% राय डेरा अलाहियार के इस्लामी भाइयों के लिए थी। लेकिन ये भी एक अपसेट हुआ। डेरा अलाहियार के इस्लामी भाई माशाल्लाह आगे बढ़ चुके हैं। मदनी चैनल के नाज़रीन, आपसे एक सवाल भी हुआ था यूसुफ भाई, उस सवाल की कुरानदाजी भी करते हैं। लेकिन माशाल्लाह मैं डेरा अलाहियार वालों को अप्रिशिएट करूंगा। मेरा अपना जाती ये तजुर्बा था कि कश्मीर के इस्लामी भाई नंबर ले जाएंगे, लेकिन डेरा अलाहियार वालों ने जबरदस्त तैयारी की और माशाल्लाह मेहनत भी की, जिसका नतीजा हम सबके सामने है। जी हमारे मदनी चैनल के नाजरीन से हमारे सेगमेंट्स के शुरू में, सिलसिले के शुरू में एक सवाल किया गया, वो भी शामिल करते हैं। लेकिन पहले फैजान अबू हुरैरा हमारे इस्लामी भाइयों को हम दिया करते हैं। डेरा अलाहियार के इस्लामी भाइयों को माइक दिया जाए, इनके नाम पूछते हैं। ज़ीशान अकबर अत्तारी। जी। मोहम्मद आसिफ अत्तारी। जी। मोहम्मद ईसा अत्तारी। मजलिस का फैसला है, मोहम्मद आसिफ भाई को इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल फैजान अबू हुरैरा इनाम तोहफे में दिया जाएगा। जी सलमान भाई माशाअल्लाह। चलें जी, एक टीम बलूचिस्तान से अगर बाहर गई तो एक टीम ने जो है वो हिस्सा ले लिया। मदनी चैनल के नाजरीन, आपसे सवाल पूछा गया था, इब्तिदाए इस्लाम में काबाए मुअज़्ज़मा पर किस चीज का गिलाफ हुआ करता था? बहुत खूबसूरत जवाब, चमड़े का गिलाफ हुआ करता था। जिन्होंने हमें सही जवाब दिया और उनके नाम हम तक पहुंचे हैं, उनमें शामिल है बिनते अकबर पेशावर से, उम्मे उबैद अत्तारिया बलूचिस्तान से, उम्मे आयशा पाकपतन, बिनते अकबर खानपुर, उम्मे कलीम रजा जमजम नगर हैदराबाद, उम्मे कासम अत्तारिया गुजरात, बिनते मोहम्मद सादिक रावलपिंडी, उम्मे मुजम्मिल बाबुल मदीना कराची, बिनते अशरफ गोजरा, आसिफ हुसैन लैया, जोहर अली शाह टैंक खैबर पख्तूनख्वा, एजाज अत्तारी उमरकोट, बिनते नूर मोहम्मद बाबुल इस्लाम सिंध, अब्दुल बासित शुजाबाद, बिनते खलील अत्तारिया मिठियां खारियां, बिनते गुलाम मोहम्मद अत्तारिया, बिनते मोहम्मद अली ओथल बलूचिस्तान, उम्मे माज सखर, मोहम्मद नहीम अत्तारी नौशेरा खैबर पख्तूनख्वा, बिनते मोहम्मद रमजान फूलनगर, बिनते बशीर ननकाना, बिनते गुलाम अब्बास शकरगढ़, बिनते असगर कश्मीर, बिनते अफजल करीम बहावलपुर, बिनते मुश्ताक टेक्सला कैंट, बिनते अब्दुल रज़्ज़ाक अत्तारिया कमालिया। और अब देखना यह है कि किसकी तरफ इंशाअल्लाह ये तोहफा मदीना बढ़ रहा है। जी सलमान भाई। कुरानदाजी में नाम है उम्मे आयशा पाकपतन से। आप अपने उम्मे आयशा पाकपतन से अपने महरम के जरिए राब्ता कीजिए, इंशाअल्लाह आप तक तोहफा मदीना पहुंचाया जाएगा। मदनी चैनल के नाजरीन, हम अपने इस सिलसिले के इख्तिताम में एक सवाल आपके लिए छोड़े जाते हैं। इंशाअल्लाह अगले सिलसिले में आपका ये जवाब जो है वो शामिल किया जाएगा, कुरान अंदाजी के जरिए आपका नाम भी शामिल किया जाएगा और आप तक तोहफा मदीना भी पहुंचाया जाएगा। सवाल नोट कर लीजिए। सवाल है, उन सहाबी रसूल रदियल्लाहु ताला अन्हु का नाम बताइए जिन्होंने सबसे पहले काबाए मुअज़्ज़मा पर रेशमी गिलाफ चढ़ाया। जवाब आपको कहां से मिलेगा? माहनामा फैजाने मदीना फरवरी एडिशन में भी आपको ये जवाब मिल सकता है। जरूर इसका जवाब दीजिए और हम तक सोशल मीडिया के जरिए हमें कॉल करके SMS के जरिए राब्ता कीजिए। इंशाअल्लाह
آپ کے اس جواب کو شامل سلسلہ کریں گے. جی مدنی چینل کے ناظرین، اگلا مقابلہ کن دو ٹیموں کے درمیان ہونے جا رہا ہے، آئیے دیکھتے ہیں. چلو چلو سمیٹ لو، برس رہا ہے دیکھ لو، یہ علم و عشق کا نخال تم رہو. اچھا سلمان بھائی، فیصلہ تو ابھی ہوا ہے، ہو سکتا ہے کہ مدنی چینل کے ناظرین سوچ رہے ہوں گے کہ کون سی ٹیم آگے بڑھ جائے گی، ہماری مجلس کو کیسے پتا تھا، اس کا کیا جواب دیں گے؟ مدنی چینل کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑے قابل اسلامی بھائی جو ہے وہ عطا فرمائے ہیں ماشاءاللہ، اور بالخصوص سلسلہ ذہنی آزمائش کے اندر جو ہمارے اسلامی بھائی شامل ہیں، ہمارے جتنے بھی ٹیکنیکل اعتبار سے ہوں، ہمارے کیمرہ مین، اسسٹنٹ کیمرہ مین، ہمارے او بی والے، آڈیو والے، ای این جی والے، ہمارے مجلس کے ڈائریکٹر صاحب، دیگر اسلامی بھائی بھی ماشاءاللہ، ہمارے عمران بھائی جو اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، بڑے زیرک اسلامی بھائی ہیں. شعبہ ہمارا فائنل پریویو اس کے جو ہے وہ ذمہ دار بھی ہیں. تو یہ دونوں ٹیموں کے حوالے سے مدنی گلدستے بنے ہوئے تھے کہ جو ٹیم جیت جائے گی، جو ٹیم پیچھے رہ جائے گی، اس کا مدنی گلدستہ جو ہے وہ شامل کر لیا جائے گا. مدنی چینل کے ناظرین، مقابلہ جاری و ساری رہا. اپنے فیڈ بیک سے بھی آگاہ کرتے رہیے، اپنے مشوروں سے بھی آگاہ کرتے رہیے. آئیے ابھی صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ. مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے، مائے عشق بھی پلانا مدنی مدینے والے. طلع البدر علینا من ثنیۃ الوداع وجب الشکر علینا مدعا للہ داعی. از طفیل غوث اعظم گنج بخش فیض عالم صدقہ امام اعظم دور غو سبھی کے رنجو غم یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ. مجلس کے اختتام کی دعا پڑھ لیجئے. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. رہا ہے دیکھ لو، چلو چلو سمیٹ لو، برس رہا ہے دیکھ لو، یہ نور علم و عشق کا نہ خالی